अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। सो नाज़रीन कराम, आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं अल्लाह के वली हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह और भेड़ियों के झुंड का वाक़या कि जब अल्लाह के वली हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह को भेड़ियों के एक झुंड ने घेर लिया। उसके बाद एक ऐसी हैरत अंगेज करामत हुई जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। मोहतरम नाज़रीन कराम, हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह तबारक व ताला के बड़े ही नेक और बरगुज़ीदा वलियों में से गुजरे हैं। आप हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह तालीम और तरबियत के लिए अंगा तशरीफ़ लाए। अंगा में जो खर्च हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह को घर से आ पहुँचता था, जो आपको अपने खर्च के लिए दिया जाता था, तो आप उसको जो गरीब और मिस्कीन लोग वहाँ पर मौजूद थे उनमें तकसीम कर दिया करते थे, और ख़ुद अमूमन रोज़ा या फाका से रहते, यानी कि आप अपने खर्च के पैसे भी, अपने खाने पीने के पैसे भी लोगों में तकसीम कर दिया करते थे ज़रूरतमंदों में, और ख़ुद फाका कशी किया करते थे। शदीद इश्तिहाक की सूरत में तुलबा के जमा करदा टुकड़ों में से कुछ तनावल फरमा लिया करते थे। आपकी इस जुदो सखा, इश्तियाक और सखावत को देखकर वहाँ के लोग और वहाँ के तुलबा हजरात जो वहाँ तालीम हासिल करने आए थे वो भी आप रहमतुल्लाह अलैह के अकीदतमंद हो गए। हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह ने इस कम उम्र में ही रियाज़त मुजाहिदात को अपना मामूल बना लिया था, जिसके मुतालिक बहुत सी रिवायातें मशहूर भी हैं। बयान किया जाता है कि इस नवाह में कसीदा गौस शरीफ के एक आमिल ने लोगों में अपना खासा असल वजूद और वजाहत कायम कर रखी थी। यहाँ तक कि उसका रौब और इज्जत इतनी ज़्यादा थी लोगों में कि लोग उसे देखते ही ताजीमन खड़े हो जाया करते थे। लोग उसकी बहुत इज्जत किया करते थे, यहाँ तक कि लोग उसकी इतनी इज्जत करते थे कि उसकी दस्तबोसी भी किया करते थे, उसके हाथों को चूमा करते थे। एक मर्तबा का जिक्र है कि यही शख्स जो कि कसीदा गौस शरीफ का आमिल था, ये मस्जिद में तशरीफ़ लाया, अल्लाह के घर में आया, तो अचानक सब लोग इसे देखकर ताजीमन अदब से खड़े हो गए, मगर हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह अपनी मस्ती में मगन थे, तो वो आप रहमतुल्लाह अलैह को उठा ना पाया और वो बैठे ही रहे। तभी जैसे उस शख्स ने हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह को देखा, जो अभी नौजवानी में नौउम्री में ही थे, तो उनको देखकर वो चिढ़कर कहने लगा, ऐ बच्चे, तू हमको जानता नहीं है क्या? तू हमें नहीं पहचानता कि हम कौन हैं? अभी तेरे ऊपर कसीदा पढ़ूं क्या? सब समझ में आ जाएगा तुझे कि फिर मैं कौन हूँ। आप हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह जैसा कि हमने बताया कि बड़े ही नेक और सालेह और बरगुज़ीदा बुजुर्ग गुजरे हैं, तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने बेसाख्ता फरमाया कि एक काम करो, तुम कसीदा पढ़ो और मैं कसीदे वाले को बुलाता हूँ। इन अल्फाज से उन आमिल साहब पर एक अजीब सी और ख़ास कैफियत तारी हो गई, और अचानक पता नहीं उसे क्या खौफ तारी हुआ कि उसने आप हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह से माजरत की और आपके कदमों को छू लिया। सुभान अल्लाह। बयान किया जाता है कि अंगा की वादी से कुछ फासले पर एक वीरान मस्जिद आसिफ ज़दा और जिन्नात के मस्खन के तौर पर बहुत मशहूर थी। लोगों में बात बहुत मशहूर थी कि यह मस्जिद जिन्नातों का गढ़ है, और कोई शख्स भी शाम के बाद गलती से भी उस मस्जिद की तरफ का रुख नहीं करता था। लेकिन आप हजरत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह अक्सर मगरिब की नमाज के बाद वहाँ जाकर विरदो वज़ाइब में मसरूफ़ हो जाया करते थे। बाद अज़ा वापस आकर मुतालिया अज़बाको कुरूब में मुनहमिक हो जाते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि उस मस्जिद में जाने की एक वजह यह भी थी कि मैं बाज़ वज़ाइफ बाआवाज़ बुलंद पढ़ा करता था, और मैं ये चाहता था कि लोग बेआराम ना हो मेरी आवाज़ सुनकर, इसीलिए मैं गांव से दूर एक वीरान मस्जिद में इबादत और रियाजत किया करता था। नाज़रीन कराम, एक मरतबा आप रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद मोहतरम के साहबजादे के पैर में वरम आ गया, यानी कि सूजन आ गई, जिस पर आप रहमतुल्लाह अलैह को पट्टी बांधने के लिए अरन नामी पत्तों की ज़रूरत थी। आप अंगा के पास मौजूद एक पहाड़ियों में से अरन के पत्ते इकट्ठे करके एक रुमाल में उन्हें बांध कर लेकर आ रहे थे कि आप रहमतुल्लाह अलैह ने देखा कि रास्ते में दो भेड़ियों ने एक गधी को रोक लिया, यानी कि एक जानवर को दो भेड़ियों ने घेर रखा था, और देखते ही देखते उसके बाद भेड़ियों के दूसरे साथी भी वहाँ पर आ गए।
اور اس طرح ایک بہت بڑا جھنڈ بھیڑیوں کا وہاں پر اکٹھا ہو گیا اس گدھی کا شکار کرنے کے لیے۔ اس گدھی کے ساتھ اس کا ایک چھوٹا سا بچہ بھی تھا، اور اب یہ بال یقین تھا کہ گدھی اور اس کا بچہ جان سے چلے جائیں گے، کیونکہ بھیڑیوں کے گروہ نے انہیں گھیر رکھا ہے، اور بھیڑیا جنہیں گھیر لیتے ہیں پھر انہیں کہیں جانے نہیں دیتے۔ لیکن جو اس گدھی کا بچہ تھا وہ بے چینی سے بجائے جان بچا کر بھاگنے کے اپنی ماں کے ارد گرد بھاگنے اور چکر کاٹنے لگا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے جب یہ منظر دیکھا تو بے اختیار جرأت کر کے وہاں پر دوڑ کر چلے گئے، اور رومال میں موجود وہ پتے بھیڑیوں کے منہ پر اس گدھی اور اس کے بچے کو بچانے کے لیے مارنے لگے۔ جہاں پر یہ منظر برپا تھا وہیں کے تھوڑا دور چند کسان ہل چلا کر کھیت میں اپنا کام کر رہے تھے۔ انہوں نے جب یہ منظر دیکھا کہ حضرت پیر مہر علی شاہ جو کہ ابھی 9 عمری میں ہی تھے وہ بھیڑیوں سے مقابلہ کر رہے ہیں، تو انہوں نے چلا کر آپ کو یہ کرنے سے روکا کہ آپ یہ کیا کرتے ہیں، بہت سارے بھیڑیے ہیں وہاں پر اور وہ آپ کو نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بیٹا یہاں سے چلے جاؤ، لیکن آپ حضرت پیر مہر علی شاہ رحمت اللہ علیہ نے وہاں سے جانا مناسب نہ سمجھا، اور اس کے بعد جیسے ہی آپ رحمت اللہ علیہ کی نظر ان بھیڑیوں کے گروہ سے ٹکرائی تو وہ بھیڑیے بھاگ کر جدھر سے آئے تھے ادھر ہی چلے گئے۔ اس آسنا میں بھیڑیے گدھی کو معمولی زخمی کر کر وہاں سے چلے گئے تھے۔ آپ کو ان کسانوں نے کہا کہ جب بھیڑیا شکار پر ہو اور کوئی شکار کر رہا ہو تو اس کے اور اس کے شکار کے بیچ میں کبھی بھی مداخلت نہیں کرنا چاہیے، اور ایسی غلطی ہمیں کبھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے وہ بھیڑیا انسان پر حملہ کرنے سے نہیں چوکتا ہے۔ اور پھر آپ تو بالکل بچے ہیں، تو آپ رحمت اللہ علیہ نے ان کسانوں سے کہا کہ مجھ سے گدھی کے بچے کی وہ حالت نہیں دیکھی گئی کہ وہ اپنی موت کو سامنے ہوتے ہوئے بھی اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر اپنی ماں کی حفاظت میں اس کے ارد گرد چکر لگا کر بے قراری سے بھاگتا رہا، چکر لگاتا رہا تاکہ اس کی ماں سے پہلے ہی شکار کر لیا جائے۔ اس کے بعد آپ ان دونوں کو یعنی اس گدھی اور اس کے بچے کو ہانک کر اپنے گاؤں لے گئے۔ اگلے دن جمعہ تھا اور جمعہ میں واعظ کے دوران حضرت سلطان محمود رحمت اللہ علیہ نے اپنے واعظ کے دوران اپنے شاگرد جو کہ کم عمر میں تھے حضرت پیر مہر علی کی خدا ترسی، رحم اور اثار اور انتہائی الگ جرأت کا تذکرہ بھی کیا، جو کافی عرصہ تک پھر زبان زد عام رہا۔ ایک بزرگ آپ حضرت پیر مہر علی شاہ رحمت اللہ علیہ کی بیان شان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ آپ رحمت اللہ علیہ پر بچپن ہی سے عشق الہی سرشاد تھا اور سما آگ پر تیل کا کام کرتا تھا۔ آپ خود بھی نہایت خوش آواز سے اور نہایت خوش آوازی سے بے حد ہوتے تھے۔ آپ حضرت پیر مہر علی شاہ رحمت اللہ علیہ کی عام گفتگو بھی اس قدر شیریں اور اس قدر میٹھی ہوا کرتی تھی کہ سننے والوں کے دلوں میں کیفیت کے طوفان امٹ آتے تھے۔ سبحان اللہ۔ سناظرین کرام، یہی شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، یہ شان ہے اللہ کے ولی حضرت پیر مہر علی شاہ رحمت اللہ علیہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے دوفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔